अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। चलते हैं हम अपने अगले हर्फ की तरफ जो है जे। इसको पढ़ें, पेंसिल फेरें और रंग भरें। दिए गए नुक्तों पर दुरुस्त तरीके से पेंसिल फेरें और इसको पढ़ें। ज जुबान, ज जराफा, ज ज़ेब्रा। बच्चों को हर्फ जे की पहचान होना जरूरी है और नीचे दिए गए जराफा और ज़ेब्रा में दुरुस्त तरीके से रंग भरें। पेंसिल फेरें। दिए गए नुक्तों पर दुरुस्त तरीके से पेंसिल फेरें और पढ़ें। जंजीर, जंजीर। आवाज़े का आदा और मश्क। दी गई तस्वीर के दरमियान हर्फ जे लिखा हुआ है। हर्फ जे से और जे की आवाज से शुरू होने वाली तस्वीर को हर्फ जे से मिलाएं, जैसा कि जुबान, जंजीर, ज़ेब्रा, जराफा और नीचे दिए गए नुक्तों को दुरुस्त तरीके से मिलाएं और रंग भरें। आवाज बे, पे, ते और टे का आदा। बच्चों से कहें कि इब्तदाई आवाजों को दुरुस्त तस्वीर से मिलाएं और तस्वीर में रंग भरें। हमें एक साइड पे तस्वीर और एक साइड पे हरूफ की आधी अशकाल नजर आ रही हैं। पहली तस्वीर में हर्फ बे की आधी शक्ल है, तो बे की आवाज होती है ब। तो हम इसको बस्ता से मिला देंगे। नीचे हमें हर्फ पे की आधी शक्ल नजर आ रही है, उसको हम प पेंसिल से मिला देंगे। तलवार और टमाटर। जैसा कि हमने पीछे हर्फ बे, पे और टे का आदा किया, वैसे ही आवाज जीम, चे, हे और खे का आदा। बच्चों से कहें कि इब्तदाई आवाजों को दुरुस्त तस्वीर से मिलाएं और तस्वीर में रंग भरें। जग, चिड़िया, हलवा और खरबूजा। आवाज दाल, डाल, रे और जे का आदा। बच्चों से कहें कि इब्तदाई आवाजों को दुरुस्त तस्वीर से मिलाएं और तस्वीर में रंग भरें। दीवार, डंडा, रिक्शा और जंजीर। चिस्पा करें। कलीदी अल्फाज की पहचान और जुमला साजी। बच्चों से कलीदी अल्फाज के स्टिकर्स सफ़ा नंबर 60 से यहाँ दुरुस्त जगह पर चिस्पा करने को कहें। पहले हम सफ़ा नंबर 60 से स्टिकर्स लेकर दुरुस्त जगह पर चिस्पा करेंगे और साथ साथ पढ़ेंगे। ये अली है, ये अली है। इससे बच्चों को हरूफ की कलीदी अल्फाज की अच्छे से पहचान हो जाएगी। चिस्पा करें। जैसा कि हमने पीछे पढ़ा कि कलीदी अल्फाज की पहचान और जुमला साजी। बच्चों से कलीदी अल्फाज के स्टिकर सफ़ा नंबर 60 से यहाँ मौजूद जगह पर चिस्पा करने को कहें। बच्चों को कलीदी अल्फाज की पहचान करवाएं और उनसे जुमला कैसे बनता है वो बताएं। सबसे पहले स्टिकर्स को उनकी मखसूस जगह पर चिस्पा करें और फिर उनको हरूफ की पहचान करवाएं और साथ साथ पढ़ने को कहें। ये बानो है, ये बानो
ہے. صفحہ نمبر 60 سے سٹیکرز لے کر ان کی مخصوص جگہ پر چسپاں کریں اور ان کو کلیدی الفاظ کی پہچان کروائیں. یہ بلی ہے. یہ بلی ہے. یہ بانو کی بلی ہے. یہ بانو کی بلی ہے. بچوں کو تصویر سے بہتر طریقے سے سمجھ آ سکتی ہے. یہ علی کی بلی ہے. یہ علی کی بلی ہے. کلیدی الفاظ کی پہچان ہونا بہت ضروری ہے اور ان کو ملا کر جملہ کیسے بنایا جائے یہ پتہ ہونا بھی بچوں کے لیے بہت ضروری ہے. آگے چلتے ہیں. بانو کی بلی اچھی ہے. بانو کی بلی اچھی ہے. چسپاں کریں اور رنگ بھریں. ہمیں اس صفحے پر بہت سی تصاویر نظر آ رہی ہوں گی. ان تصاویر کے ابتدائی حروف کو ان کی مخصوص جگہ پر چسپاں کریں. جیسا کہ ہمیں سامنے پیالہ، بلب، ٹوپی، جراب اور خوبانی نظر آ رہی ہے. تو یہ ان کی ابتدائی آوازیں کیا ہوں گی؟ بلب. تو یہاں پر ہم حرف بے کی آدھی شکل کو چسپاں کریں گے. صفحہ نمبر 61 سے لے کر پیالہ، ٹ ٹوپی اور جراب، خ خوبانی. چسپاں کریں، رنگ بھریں. آواز تے، چے، دال، رے اور زے کا آدھا. بچوں سے کہیں کہ صفحہ نمبر 61 پر موجود ابتدائی آوازوں کے سٹیکرز یہاں درست جگہ پر چسپاں کریں اور تصاویر میں رنگ بھریں. ہمیں سامنے دانت، زیبرا، چابی، ریچھ اور تالا نظر آ رہے ہیں. ان کی ابتدائی آوازوں کو درست جگہ پر چسپاں کریں اور دی گئی تصاویر میں درست طریقے سے رنگ بھریں. زیبرا، چابی، دانت، ریچھ، تالا. چسپاں کریں اور ملائیں. آواز دال، ڈال، رے اور زے کا آدھا. بچوں سے کہیں کہ صفحہ نمبر 61 پر موجود سٹیکرز کو یہاں درست جگہ پر چسپاں کریں اور ابتدائی آوازوں کو درست تصاویر سے ملائیں. ہمیں ایک طرف زرافہ، ڈاکیا، ریت اور دستانہ نظر آ رہے ہیں جبکہ دوسری طرف روٹی، زبان، درخت اور ڈول. جبکہ درمیان میں ہمیں ان کی ابتدائی آوازوں کے حروف نظر آ رہے ہیں. تو درست تصاویر کو درست حروف سے ملائیں اور زرافہ، ڈاکیا، ریت اور دستانہ کے سٹیکرز صفحہ نمبر 61 سے لے کر درست جگہ پر چسپاں کریں. دستانہ، ڈاکیا، ریت، زرافہ. اور اس طرف درخت، ڈول، روٹی، زبان. درست طریقے سے ملانا اور درست طریقے سے سٹیکرز کو ان کی مخصوص جگہ پر چسپاں کرنا بہت ضروری ہے. اور ساتھ ساتھ پڑھیں تو بچوں کو حروف کی پہچان اور اچھے سے ہو جائے گی. امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی. اللہ حافظ.